बरमूदा ट्रायंगल की पुरअसरारियत हकीकत सामने आ गई। नाजरीन, जब कभी हम बहरी और फ़ज़ाई जहाज़ों के अचानक गायब हो जाने के हैरान कुन वाक़यात का जिक्र सुनते हैं तो फ़ौरन हमारे जहन में बरमूदा ट्रायंगल का नाम आता है। इस खत्ते में बहरी जहाज़ों के गायब होने के वाक़यात की कहानियाँ 19वीं सदी के वसत में फैलना शुरू हुई, मगर इसको शोहरत दिसंबर 1945 में उस वक्त मिली जब अमरीकी बहरिया की फ़्लाइट 19, जो कि 5 टारपेडो बमबार तैयारों पर मुश्तमिल थी, अटलांटिक में मामूल के मुताबिक मिशन पर निकली और गायब हो गई। तैयारों का मलबा या अमले के 14 अरकान के बारे में कुछ इल्म ना हो सका, और जब ये रिपोर्ट सामने आई कि इसकी फ़्लाइट मिशन को ढूंढने वाले तैयारों में से एक तैयारा गायब हो गया, तो लोगों का तजस्सुस मज़ीद बढ़ गया। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बरमूदा ट्रायंगल के मुतालिक कुछ ऐसा बताने जा रहे हैं जिसे यकीनन आपने पहले कभी भी नहीं सुना होगा। वीडियो शुरू करने से पहले अपने सब देखने वालों से गुजारिश है कि उर्दू न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि यहाँ मिलेंगी आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और हैरत अंगेज़ और इंफॉर्मेटिव वीडियोस। नाजरीन, 1970 में चार्ल्स की शाया करदा किताब दी बरमूदा ट्रायंगल ने इस खत्ते को दुनिया भर में मशहूर कर दिया। इस किताब की 30 ज़बानों में 2 करोड़ कॉपियाँ फ़रोख्त हुईं। इस किताब में हवाई जहाज़ों और बहरी जहाज़ों की गुमशुदगियों की कई वजूहात का जिक्र मिलता है। मसलन हादसातों की एक वजह इस इलाके में भारी आमदोरफ्त भी हो सकती है। समंदरी तूफान भी इन हादसों का बाइस हो सकते हैं। इन दो समझ में आने वाली वजूहात के अलावा कई ऐसे असबाब का जिक्र भी किया गया है जो मावराए अकल हैं। मिसाल के तौर पर किताब के मुसन्निफ का कहना है कि इन गुमशुदगियों का बाइस टेम्परल होल्स भी हो सकते हैं। समंदर में गर्क हो जाने वाले अफसानवी सल्तनत अटलांटिस, जिसका जिक्र सबसे पहले अफलातून ने किया था, वो भी इन हादसों का सबब हो सकती है, और किसी दूसरे सैयारे की ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी भी इन हादसों की वजह हो सकती है। इसके अलावा भी कई सुपर नेचुरल वजूहात का जिक्र इस किताब के अंदर मिलता है। इस वक्त से लेकर आज तक इंसानों ने और साइंसदानों ने बरमूदा ट्रायंगल पर बहुत ज़्यादा तहकीकात की और जहाज़ों की तबाही के मुख्तलिफ रीज़न भी पेश किए, मगर किसी भी तहकीक में अब तक इस सवाल का जवाब सामने नहीं आ सका कि जहाज़ों और तैयारों के तबाह होने के बाद उनका मलबा किधर जाता है, क्योंकि गैर मुसद्दिका रिपोर्ट के मुताबिक हर साल इस खत्ते में औसतन 4 तैयारे और 20 बहरी जहाज़ गुम हो जाते हैं। नाजरीन, बरमूदा ट्रायंगल बहरे ओकियानूस में वाक़े एक समंदरी तकोन है जो 5 लाख स्क्वायर मील रकबे पर फैली हुई है, और यहाँ बहुत ज़्यादा समंदरी ट्रैफिक होती है। इस इलाके का एक कोना बरमूदा में और दूसरा पोर्टो रिको में और तीसरा कोना मेलबोर्न फ्लोरिडा के करीब एक मुकाम में वाक़े है। बरमूदा ट्रायंगल इन्हीं 3 कोनों के दरमियानी इलाके को कहा जाता है। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि बरमूदा ट्रायंगल और बहरुल काहिल दुनिया में यही 2 मुकाम ऐसे हैं जहां कतब नुमा काम करना छोड़ देता है। दोनों में मुताद्दिद हवाई और बहरी जहाज़ गायब हो चुके हैं, और इंतहाई ताज्जुब खेज़ बात यह है कि दोनों जगहों के दरमियान ऐसे जहाज़ों को सफ़र करते देखा गया जो बहुत सालों पहले गायब हो चुके थे। दोनों के अंदर ऐसी मकनातीसी कशिश या बड़की लहरें मौजूद हैं जो बड़े बड़े जहाज़ों को तोड़ मरोड़ कर निकल जाती हैं, और ख़ास बात यह कि दोनों के दरमियान उड़न तश्तरियाँ उड़ती देखी गई हैं। बहरे ओकियानूस का ये समंदरी इलाका आज भी दुनिया भर में खौफ और दहशत की अलामत बना हुआ है। बरमूदा ट्रायंगल पर होने वाला सबसे पहला हादसा जिसका तहरीरी सबूत मिलता है 1780 में हुआ, जब बरतानिया का एक जंगी बहरी जहाज़ जनरल गेट्स बरमूदा ट्रायंगल में पुरअसरार तौर पर गुम हो गया।
اس کے بعد 1799 میں ایک فرانسی جنگی جہاز 340 افراد سمیت تباہ ہو گیا۔ 1780 سے 1824 کے درمیان امریکن نیوی کے کئی جنگی جہاز برمودا ٹرائینگل میں گم ہو گئے۔ 1814 میں امریکی بحریہ کا عظیم ترین جنگی جہاز ایسا لاپتہ ہوا کہ آج تک اس کی گمشدگی کا جواز پیش نہیں کیا جا سکا۔ برمودا ٹرائینگل میں پہلا تجارتی جہاز 1840 میں گم ہوا۔ اس کا نام روسالی تھا۔ 222 ٹن وزنی لکڑیوں سے تیار کیا گیا یہ جہاز بہاماس کے نزدیک لاپتہ ہو گیا، جبکہ پہلا مسافر بردار بحری جہاز 1840 میں لاپتہ ہوا۔ اس بحری جہاز میں 400 سے زائد افراد سوار تھے۔ اس میں سے نہ کوئی مسافر اور نہ ہی بحری جہاز کا ملبہ مل سکا۔ لوگ برمودا ٹرائینگل کے بارے میں مختلف رائے رکھتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ یہ دجال کے رہنے کی جگہ ہے، تو کوئی کہتا ہے کہ یہاں کوئی دوسری مخلوق رہتی ہے۔ کسی نے اسے ایک بہت بڑا بلیک ہول قرار دیا جو ہر چیز کو نگل جاتا ہے، اور سائنسدانوں کے خیال میں یہاں پر مقناطیس بھی کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ برمودا ٹرائینگل جو پہلے ہی اپنے خوفناک اور پراسرار قصوں کی وجہ سے بے انتہا مشہور ہے، اس کی پراسراریت اس وقت اور بڑھ گئی جس میں اچانک سے ایک جزیرہ ظاہر ہو گیا۔ برمودا ٹرائینگل میں یہ جزیرہ اپریل 2017 میں سامنے آیا تھا۔ قریب و جوار میں رہنے والے لوگ اور ماہرین اس پراسرار جزیرے کے قریب جانے سے منع کرتے ہیں۔ مقامی لوگوں نے اس پراسرار جزیرے کو چلی کا نام دیا ہے۔ 1 میل لمبے اور 400 فیٹ چوڑے اس جزیرے میں ہر طرف ریت ہی ریت دکھائی دیتی ہے۔ نئے سامنے آنے والے جزیرے چلی پر مردہ مچھلیوں اور سیپوں کی بہت بڑی تعداد دیکھی گئی ہے۔ اس پراسرار جزیرے پر شارک مچھلیاں بھی پائی گئی ہیں۔ یہ جزیرہ پانی کی طاقتور لہروں سے 50 گز کے فاصلے پر ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اب برمودا ٹرائینگل کا معمہ سائنسی بنیادوں پر حل ہو چکا؟ وہ ہوائی جہاز جو پانی میں گر کر تباہ ہوئے تھے، ان کو انہی پانیوں کی گہرائیوں سے جا کر نکال لیا گیا، جس سے اس خیال کی تردید ہوتی ہے کہ برمودا ٹرائینگل کے پانیوں میں نہیں جا سکا۔ اب انہی سمندروں پر جہاز چلتے ہیں، انہی فضاؤں میں جہاز اڑتے ہیں، کیونکہ امریکی سائنسدانوں کے مطابق اس خطے کے اوپر پھیلے 6 پہلو بادل ممکنہ طور پر بحری جہازوں اور طیاروں کی گمشدگی کا باعث بنتے ہیں۔ کولوراڈو یونیورسٹی کے ماہرین کی تحقیق میں بتایا گیا کہ یہ 6 پہلو بادل 65 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہوائیں پیدا کرتے ہیں، جو ہوائی بم کی طرح کام کرتے ہوئے بحری جہازوں کو غرق اور طیاروں کو گرا دیتی ہیں۔ برطانیہ کی یونیورسٹی کے بحری جغرافیہ کے ماہر ڈاکٹر سائمن باکسل کی تحقیق کے مطابق برمودا ٹرائینگل کے مقام پر 2 یا 3 مختلف پانی ملتے ہیں، جس کے باعث ہماری سوچ سے بھی بہت بڑے طوفان اٹھتے ہیں۔ ایسے طوفان سمندر میں کہیں بھی اٹھ سکتے ہیں، لیکن برمودا ٹرائینگل نارتھ اٹلانٹک کا بہت بڑا حصہ ہے جہاں 2 سے زائد پانی ملتے ہیں۔ اس کے 3 اطراف میں فلوریڈا، برمودا اور پیورٹو ریکو ہے۔ چنانچہ یہاں سے بحری جہاز بہت زیادہ تعداد میں گزرتے ہیں اور ان کے ڈوبنے کے واقعات بھی اسی لیے زیادہ ہوتے ہیں۔ ایک اور تحقیق کے مطابق سمندر کی تہہ میں میتھین گیس پائی جاتی ہے۔ سمندر میں میتھین گیس کی زیادتی ہونے پر سمندر کی تہہ پھٹ جاتی ہے، جس کے نتیجے میں سمندر میں بڑے بڑے گڑھے پیدا ہوتے ہیں۔ میتھین گیس کے دھماکوں کی وجہ سے سمندری پانی کا درجہ حرارت بھی بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے بحری جہاز ڈوب جاتے ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اگر کسی طرح سینکڑوں فٹ گہرے گڑھوں کی تہہ میں دیکھنا ممکن ہو سکے تو برمودا ٹرائینگل میں غائب ہونے والے بحری جہازوں کی باقیات بھی مل سکتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس سمندری علاقے میں کوئی بھی ایسی بات بالکل نہیں جسے پراسرار قرار دیا جا سکے۔ ناظرین، برمودا ٹرائینگل کی پراسراریت کا بھانڈا اب پھوٹ چکا۔ سادہ سی بات ہے کہ یہاں سے زیادہ بحری ٹریفک گزرتی ہے، اس لیے یہاں اسی تناسب سے زیادہ حادثے ہوتے ہیں۔ جب ماہرین نے برمودا ٹرائینگل میں بحری ٹریفک کے تناسب سے حادثات کی شرح نکالی تو معلوم ہوا کہ یہ دنیا کے کسی بھی دوسرے علاقے سے مختلف بالکل نہیں۔
नाज़रीन, आज की वीडियो में हमने बरमूडा ट्रायंगल की हकीकत से पर्दा उठाया है। हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। देखते रहिए उर्दू न्यूज़ चैनल।